रवा हफ्ते साबिक वजीर आजम इमरान खान की ऑडियो कॉल सामने आई हैं जिनमें वो एक खातून के साथ फुहुश गुफ्तगू कर रहे हैं। ये वही इमरान खान है जो पिछले एक अशरे से मुल्क को इस्लामी फलाही रियासत बनाने का नारा लगा रहे हैं। इन्होंने रियासत मदीना के मॉडल पर पाकिस्तानी रियासत की तश्कील नौ का दावा किया और कई इस्लामी अलामतों को अपनी तकरीरों और गुफ्तगुओं में बड़ी होशियारी से इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। हमें कहा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे चलो, उनके रास्ते पे चलो। हम नया पाकिस्तान कहते हैं, नया पाकिस्तान होगा ही एक फलाई रियासत। मदीना की रियासत पहली दिन नहीं बन गई थी, जद्दोजहद शुरू की थी। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रास्ता दिखाया था। यहाँ तक कि इन्होंने खुद को खिलाफत राशिदा के इंतजामी मयार पर परखना शुरू कर दिया और अवाम उन नास को भी तरगीब दी कि वो इमरान खान को इसी नजर से देखें जिस नजर से अवाइल जमाने के मुसलमान खलीफा को देखते थे। ताज़ा तरीन ऑडियोज में मुबैना तौर पर वो जिस खातून के साथ जिनसी सतह की गुफ्तगू में महव हैं, बताया जा रहा है कि वो खातून आयला मलिक हैं। अगरचे आयला मलिक ने इन ऑडियोज को जाली करार देते हुए मुस्लिम लीग नून पर इल्जाम लगाया है कि माजी में इन्होंने मेरी बहन सुमेरा मलिक पर भी घटिया इल्जामात लगाए थे और इनकी बहन सुमेरा मलिक ने भी इन ऑडियोज को जाली करार देते हुए सुप्रीम कोर्ट से नोटिस लेने की दरख्वास्त की है। ताहम हर कोई इस तरदीद से कायल होता नजर नहीं आ रहा। इन दिनों सबसे ज्यादा गुफ्तगू जिस बारे में हो रही है वो यही ऑडियो लीक्स वाला स्कैंडल है और बेशतर लोग आयला मलिक की जाती जिंदगी के हवाले से खासे मुतजस्सिस नजर आते हैं। आयला मलिक पाकिस्तानी सियासतदान और सहाफी हैं। इनका ताल्लुक पाकिस्तान के एक बड़े सियासी घराने से है। इनके दादा और नवाब ऑफ कालाबाग मलिक अमीर मोहम्मद खान मगरबी पाकिस्तान के गवर्नर रह चुके हैं। मलिक अमीर मोहम्मद खान जबरदस्त जाहो हशमत के मालिक थे और कबायली रिवायात के पाबंद थे। वो खवातीन के पर्दे के सख्ती से कायल थे। इनकी दहशत का ये आलम था कि जब घर की खवातीन को बाहर जाना होता तो इर्द गिर्द के इलाकों में मन्नादी करा दी जाती कि इन खवातीन से किसी का आमना सामना ना हो। कहा जाता है कि आगे चलकर यही सख्तियां मलिक अमीर मोहम्मद खान के कत्ल का सबब बनी। नवाब ऑफ कालाबाग मलिक अमीर मोहम्मद खान को इनके अपने घर में कत्ल कर दिया गया था और इस हवाले से काफी साजिशी नजरियात मशहूर हो चुके हैं। बाज लोग कहते हैं कि नवाब का अपने बेटे मलिक अलायार के साथ झगड़ा हो गया था और फायरिंग के तबादले में वो हलाक हो गए थे। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि नवाब को इनकी अहलिया ने कत्ल किया था और वालदा को बचाने के लिए बेटे ने कत्ल का जिम्मा अपने सर ले लिया था। यह भी कहा जाता है कि एक मरतबा आयला मलिक की वालदा को पर्दा ना करने पर नवाब ऑफ कालाबाग ने थप्पड़ दे मारा था, जिसके जवाब में आयला मलिक की वालदा ने इन्हें कत्ल कर दिया। साबिक सदर मुमलिकत फारूक अहमद खान लगारी आयला मलिक के मामू जबकि साबिक रुकन पार्लियामेंट सुमेरा मलिक इनकी बड़ी बहन है। इनके एक कजन मलिक हम्माद खान पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत यानी 2008 तक 2013 में वजीर मुमलिकत रहे। इनके भांजे मलिक उजैर आवान भी मेंबर कौमी असेंबली रह चुके हैं। आयला मलिक की एक बहन फारूक लगारी के बेटे अवैस लगारी की अहलिया हैं जो कौमी और सूबाई असेंबली के मेंबर रह चुके हैं। आयला मलिक 6 अक्टूबर 1970 को जिला मियांवाली के इलाके कालाबाग के बोहड़ वाले बंगले में नवाब ऑफ कालाबाग के सबसे बड़े बेटे मलिक अलायार के यहाँ पैदा हुई। इन्होंने फ्रोबिल्स इंटरनेशनल स्कूल इस्लामाबाद से मैट्रिक का इम्तिहान पास किया और रावलपिंडी के कॉलेज से इंटरमीडिएट करने की कोशिश की, ताहम वो इसमें नाकाम रही। इनकी जानिब से यह भी दावा किया जाता है कि इन्होंने रूस की मॉस्को स्टेट यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन की थी, ताहम पाकिस्तानी हुक्काम की जानिब से यूनिवर्सिटी इंतजामिया को लिखे गए खत के जवाब में रूस की यूनिवर्सिटी ने आयला मलिक के इस दावे की तरदीद कर दी। आयला मलिक ने सहाफती जिंदगी की इब्तिदा दुनिया न्यूज पर एक टॉक शो सिचुएशन रूम की मेजबानी से की, जिसमें इन्होंने इमरान खान को भी इंटरव्यू किया। वो 2 मरतबा शादी के बंधन में मुंसलिक हुई। पहली शादी मलिक ज़िया से हुई। आयला मलिक के बकौल मलिक ज़िया का खानदान बहुत लिबरल रिवायात वाला था और कदामत पसंद माहौल में होने वाली हमारी तरबियत की वजह से दोनों खानदानों में तालमेल ना पैदा हो सका। दूसरी शादी बलोचिस्तान से ताल्लुक रखने वाले बलोच सरदार यार मोहम्मद रिंद से हुई। यार मोहम्मद रिंद मुशर्रफ दौर में मुस्लिम लीग काफ का हिस्सा थे और खुराक और ज़राअत के वफाकी वजीर थे। बाद में इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार कर ली। दोनों शोहरों से आयला मलिक की एक बेटी है। सरदार यार मोहम्मद रिंद कबायली रिवायात के मुताबिक आयला मलिक को 4 दीवारी में कैद करके रखना चाहते थे। इस दौरान कौमी असेंबली के इजलास में भी इनका आना जाना खासा मुश्किल हो गया था। इन पर शर्त आयद की गई थी कि वो इजलास में बुर्का पहनकर जाएंगी और जब तक इनकी शादी बरकरार रही वो बुर्का पहनकर कौमी असेंबली में आती रहीं। इसी सख्ती के बायस सरदार यार मोहम्मद रिंद से इनके इख्तलाफात पैदा हो गए और यूं ये शादी भी महज 2 ही साल बाद खत्म हो गई। अब जबकि हम ये कह चुके हैं कि आयला मलिक ने 2 शादियां ही की थीं और दोनों का जिक्र ऊपर आ चुका है, तो ये सवाल पैदा होता है कि पाकिस्तानी सिनेमा की मशहूर और मारूफ अदाकारा मैडम शमीम आरा की बहू वो कैसे बन गई। इसका जवाब यह है कि आयला मलिक के दूसरे शौहर सरदार यार मोहम्मद रिंद के वालिद सरदार खान रिंद ने अपने दौर की मशहूर लॉलीवुड हीरोइन मैडम शमीम आरा से शादी की थी। मगर आयला मलिक की तरह शमीम आरा की शादी भी ज्यादा देर तक नहीं चल सकी।
بعض لوگ شمیم آرا کی شادی کی ناکامی کی یہ وجہ بیان کرتے ہیں کہ شوہر انہیں قبائلی روایات کے مطابق برقعے میں رکھنا چاہتے تھے، جس کی وجہ سے شمیم آرا نے کچھ عرصے بعد علیحدگی اختیار کر لی تھی۔ اگرچہ یہ شادی ختم ہو گئی تھی مگر پھر بھی اس پہلو سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ میڈم شمیم آرا آئلہ ملک کی سابق ساس ہیں۔ 1998 میں اپنے ماموں فاروق لغاری کی زیر قیادت ملت پارٹی کی رکن بن کر آئلہ ملک نے عملی سیاست میں قدم رکھا۔ جلد ہی انہیں پارٹی کی ڈیپٹی سیکرٹری جنرل بنا دیا گیا۔ 2002 کے عام انتخابات میں فاروق لغاری کی ملت پارٹی نیشنل الائنس کا حصہ تھی، جس نے ملک بھر سے 13 سیٹوں پر کامیابی حاصل کی۔ آئلہ ملک 2002 سے 2007 تک نیشنل الائنس کی جانب سے مخصوص نشست پر قومی اسمبلی کی رکن رہیں۔ ان کی بڑی بہن سمیرہ ملک اسی دوران انتخابات میں کامیابی حاصل کر کے اسمبلی کا حصہ بنی تھی۔ دونوں بہنیں ایک ہی وقت میں قومی اسمبلی کی رکن رہیں۔ 2011 میں آئلہ ملک نے پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کر لی۔ اس کی وجہ انہوں نے یہ بتائی کہ ملک کو اس وقت جس طرح کی قیادت کی ضرورت تھی وہ صرف عمران خان کی صورت میں مل سکتی تھی، کیونکہ عمران خان واحد سیاسی شخصیت تھے جو بے لوث تھے، اپنی ذات کے بارے میں نہیں سوچتے تھے بلکہ ہمیشہ عوام کے بارے میں فکر مند رہتے۔ 2013 کے عام انتخابات سے پہلے میاں والی میں الیکشن کیمپین عمران خان نے آئلہ ملک کو سونپی اور بھرپور مہم کے نتیجے میں پی ٹی آئی نے میاں والی کی ساری سیٹوں پر کامیابی حاصل کر لی۔ پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان نے 2013 کے عام انتخابات میں 3 حلقوں سے کامیابی حاصل کی تھی، جن میں سے ایک حلقہ میاں والی کا NA 71 بھی تھا۔ عمران خان نے میاں والی میں اپنے آبائی شہر کی نشست چھوڑنے کا فیصلہ کیا اور اپنی خالی کی گئی سیٹ پر آئلہ ملک کو میدان میں اتارنے کا فیصلہ کیا، تاہم ڈگری اسکینڈل کے باعث آئلہ ضمنی انتخابات میں حصہ نہ لے سکیں۔ آئلہ ملک کی FA کی ڈگری کو پاکستان مسلم لیگ نون سے تعلق رکھنے والے ان کے مخالف امیدوار اور عمران خان کے کزن عبید اللہ شادی خیل نے لاہور ہائی کورٹ کے الیکشن ٹریبیونل میں چیلنج کر دیا۔ 30 جولائی 2013 کو جسٹس مامون رشید اور جسٹس عائشہ A ملک پر مشتمل راولپنڈی بینچ کے 2 رکنی الیکشن ٹریبیونل نے فیصلہ سنایا اور انہیں ضمنی انتخابات میں حصہ لینے سے نااہل کر دیا۔ حالانکہ 2013 کے انتخابات میں حصہ لینے کے لیے ضروری نہیں تھا کہ آپ نے انٹرمیڈیٹ کا امتحان پاس کیا ہو، مگر یہ ایک معمہ ہے کہ آئلہ ملک نے پھر بھی کاغذات نامزدگی کے ساتھ جعلی ڈگری کیوں جمع کروا دی۔ آئلہ ملک اور عمران خان کے مابین دوریاں پیدا ہوتے گئیں اور دونوں کے رستے اس وقت جدا ہو گئے جب 2018 کے عام انتخابات کے لیے ٹکٹوں کی تقسیم کا مرحلہ آیا۔ عمران خان نے نواب آف کالا باغ ملک وحید خان، نواب زادہ ملک امیر محمد خان اور آئلہ ملک کو میاں والی سے پارٹی ٹکٹ دینے سے معذرت کر لی۔ اس کے بعد نواب آف کالا باغ اور آئلہ ملک نے پریس کانفرنس میں اعلان کیا کہ انہوں نے تحریک انصاف سے علیحدگی اختیار کر لی ہے اور 2018 کے عام انتخابات میں وہ عمران خان کے مقابلے میں حصہ لے کر انہیں شکست سے دوچار کریں گے۔ تاہم ان انتخابات میں قومی اور صوبائی حلقوں کی کسی بھی نشست پر وہ عمران خان کو ہرانے میں ناکام رہے۔ 2011 میں پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کے بعد سے ان کے اور عمران خان کے خفیہ تعلقات کے بارے میں چہمگوئیاں ہونے لگی تھیں۔ میاں والی سے پی ٹی آئی کے کارکنان اور پارٹی کی مرکزی قیادت نے جلد ہی محسوس کرنا شروع کر دیا کہ آئلہ ملک کو ترجیحی مراعات اور توجہ دی جا رہی ہے۔ ان قربتوں کی کئی حوالوں سے تصدیق بھی ہوئی۔ عمران خان کی سابق اہلیہ ریحام خان اپنی کتاب میں لکھتی ہیں کہ ایک مرتبہ آئلہ ملک کے بوائے فرینڈ بنی گالا میں عمران خان کے پاس پہنچ گئے اور انہوں نے عمران خان سے کہا کہ اگر وہ آئلہ سے شادی کرنے میں سنجیدہ ہیں تو اعلان کریں، ورنہ آئلہ ملک سے پیچھے ہٹ جائیں کیونکہ وہ آئلہ سے شادی کرنا چاہتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ اس ملاقات کے بعد عمران خان نے آئلہ ملک سے دوری اختیار کر لی تھی۔ میاں والی سے تعلق رکھنے والے عمران خان کے چچا زاد بھائی اور پی ٹی آئی کے سابق اراکین انعام اللہ نیازی اور حفیظ اللہ نیازی کی عمران خان سے ناراضگی کو اگرچہ پارٹی ٹکٹ نہ دیے جانے کو قرار دیا جاتا ہے، تاہم چچا زاد بھائیوں میں اس پھوٹ کی وجہ بھی آئلہ ملک کو قرار دیا جا رہا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ عمران خان اور آئلہ ملک کے تعلق سے متعلق میاں والی کے حلقوں میں بہت قابل اعتراض باتیں شروع ہو گئی تھی اور اس خفت کے باعث انعام اللہ نیازی آئلہ ملک کے خلاف ہو گئے تھے، مگر ان کے اس اختلاف کی وجہ سے آئلہ ملک تو وہیں کی وہیں رہیں، خود انہیں ہی پارٹی ٹکٹ سے محروم ہونا پڑا۔ آئلہ ملک نے بہت جلد پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا سیل کو اپنے قبضے میں لے لیا اور عمران خان نے اس قبضے کی مکمل سرپرستی کی۔ احمد جواد پی ٹی آئی کے وہ کارکن ہیں جنہوں نے پارٹی کے لیے سوشل میڈیا سیل شروع کیا تھا۔ یوٹیوب پر موجود ایک انٹرویو میں وہ بتاتے ہیں کہ ایک دن جب وہ میڈیا سیل میں داخل ہوئے تو ان سے سوال کیا گیا کہ وہ کون ہیں اور کس لیے آئے ہیں۔ احمد جواد بتاتے ہیں کہ انہوں نے آئلہ ملک کے اس رویے کی شکایت عمران خان کو لگائی تو عمران خان نے جواب دیا کہ آئلہ ملک کو ان چیزوں کا شوق ہے، اسے 4 دن یہ کام کر لینے دو۔ پی ٹی آئی کے خلاف ممنوعہ فورن فنڈنگ کیس منحرف پارٹی رکن اکبر ایس بابر نے دائر کیا تھا۔ اس کیس کی حمایت میں انہوں نے جو دستاویزات پیش کی ان میں سے ایک ڈاکیومنٹ میں یہ بھی درج ہے کہ آئلہ ملک کو پارٹی فنڈ میں سے 70 لاکھ روپے جاری کیے گئے ہیں۔
मगर इसका कोई रिकॉर्ड मौजूद नहीं कि इन्हें ये फंड किस हैसियत में दिए गए। इस फंड के इजरा की कोई भी खातिर ख्वाह तौजीह पीटीआई आज तक अदालत में पेश नहीं कर सकी, जिससे ये मामला मशकूक नजर आता है। इसी तरह पीटीआई की नाराज रुकन फौजिया कसूरी भी सोशल मीडिया पर यह सवाल उठाती रही कि जवाब दिया जाए, पैराशूट रहनुमा आयला मलिक को क्यों नवाजा जाता है, इनकी पार्टी के लिए क्या खिदमत है। अक्टूबर 2014 में इमरान खान ने जब रेहाम खान से शादी की तो आयला मलिक ने ट्विटर पर दिलचस्प मगर बहुत मानीखेज तबसरे पोस्ट किए। इन्होंने एक ट्वीट में लिखा था कि आज वो खुद को बहुत उदास महसूस कर रही हैं। एक और ट्वीट में इन्होंने लिखा कि सुना है इमरान खान को जहेज में एक अदद बिलावल टाइप भी मिल रहा है। मामला यह है कि आयला मलिक की 2014 की इन ट्वीट्स और सामने आने वाली हालिया ऑडियो लीक्स को मिलाकर देखा जाए तो बात कुछ समझ में आने लगती है कि इमरान खान की जिनसी तरजीहात किस तरह की हैं, क्योंकि बिलावल टाइप का हमारे मुआशरे में एक खास मफहूम है। शेख रशीद भी इस इस्तिलाह पर अक्सर औकात रोशनी डालते और बिलावल पर फब्तियां कसते नजर आते हैं। ताहम हमारे यहाँ तीसरी जिन्स को फट से जिनसी ताल्लुक के साथ जोड़ के देखा जाता है और आयला मलिक भी बिलावल टाइप की तरकीब से कुछ इसी तरह का मफहूम अदा करना चाह रही थी। रेहाम खान अपनी किताब में इस जानिब इशारा करती हैं और आयला मलिक के साथ ऑडियो कॉल्स में भी इसके इशारे मिलते हैं।